साबिक़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइलपुर प्लस और मैं हूं अजमल मलिक। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह खान बिलाखिर पार्लियामेंट में पहुंचने में कामयाब हो गए हैं। पार्लियामेंट के अपर हाउस में पहुंच गए हैं और उन्होंने बहुत सी एफर्ट की और वो एफर्ट हम आपसे शेयर करेंगे। लेकिन उनके पार्लियामेंट में पहुंचने का नतीजा ये हुआ कि वो तमाम लीगी रहनुमा जो पिछले कुछ अरसे के दौरान, जब से वो इलेक्शन हार गए थे, तब से लेके जब तक उन्हें टिकट मिला, टिकट जब मियां नवाज शरीफ ने उनका सेनेट का अनाउंस किया, तब से लेके जो गैप था उनके डेरे के ऊपर जाने वाले लोगों का, जो खला था, जो लोग वहाँ पे नहीं जा रहे थे, जो उनके डेरे पे जाना छोड़ गए थे, बिलाकर उन्होंने दोबारा से वापसी कर ली। टिकट की अनाउंसमेंट के साथ ही सोशल मीडिया के ऊपर एक बड़ी कैंपेन नज़र आई, चूँकि सब लोगों को यकीन था कि राना सनाउल्लाह खान जो है वो सेनेट में पहुँच जाएँगे। बहुत एफ़र्ट की उन्होंने इस सेनेट में पहुँचने के लिए, और उसके लिए उन्होंने, आपको याद होगा कि मियां नवाज शरीफ और जब मरीम नवाज शरीफ वज़ीर आला मंतखब होकर फैसलाबाद तशरीफ़ लाई थी, उस वक्त उस एयरपोर्ट के ऊपर एक बड़ी मीटिंग हुई थी। उस मीटिंग में कलाल चौधरी मौजूद थे, आबद शेर अली मौजूद थे और इसके अलावा राजा रियाज थे और दीगर फैसलाबाद के पार्लियामेंटेरियन, ओहदेदार और टिकट होल्डर्स मौजूद थे। लेकिन इसमें राना सनाउल्लाह खान मौजूद नहीं थे। उनसे राब्ते की कोशिश की गई, उनका राब्ता जो है वो मुनक़ता रहा और उन्होंने हर तरीके से जो है वो पार्टी को एक मैसेज दिया कि पार्टी अगर उन्हें एडजस्ट नहीं करेगी तो वो पार्टी के साथ डिस्टेंस पे रहेंगे। इसके साथ साथ ये तो एक बाइकआउट था, या उन्होंने अपना एक जेस्चर शो किया कि पार्टी ने उनको एडजस्ट नहीं किया। और इसके अलावा उन्हें जब मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर राब्ता करने की कोशिश की गई, राब्ते नहीं हुए, उन्होंने फैसलाबाद की सियासत से ख़ुद को डिस्टेंस किया, फैसलाबाद के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से उन्होंने ख़ुद को डिस्टेंस किया। इवन के फैसलाबाद का एक बड़ा प्रोजेक्ट था मेट्रो प्रोजेक्ट, इसके हवाले से राना सनाउल्लाह खान माजी में बड़ी मीटिंग्स किया करते थे और मुख्तलिफ पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो उनसे राय लिया करते थे। लेकिन इस बड़े प्रोजेक्ट से भी उन्होंने खुद को जो है वो डिस्टेंस कर लिया। आपको याद होगा कि राना सनाउल्लाह खान ने जब इलेक्शन लूज़ किया 2024 का, उसके बाद उन्होंने पार्टी क़यादत के ख़िलाफ़ जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की स्टेटमेंट्स दी और उसके साथ साथ इमरान खान की तारीफ़ व तायीद की। और ये एक बड़ा जेस्चर था, ये एक बड़ा पैगाम था पार्टी के लिए कि राना सनाउल्लाह खान जो है वो पार्टी से नाराज़ हैं। हालांकि उनका बुनियादी राइट ये था कि NA 100 से पार्टी ने उनको टिकट दिया था। टिकट के ऊपर वो कामयाब नहीं हो सके। उसके बाद उनका जो बेसिक जो उनका एतराज़ था वो ख़त्म होना चाहिए था। लेकिन इसके बावजूद उनका ख्याल था कि उन्हें मज़ीद जो है वो डिज़र्व करते हैं और उन्हें मज़ीद पोर्टफोलियो की या मज़ीद जो पावर की ज़रूरत है। इसी वजह से मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर उन्होंने जो एतराज़ात किए पार्टी क़यादत के ऊपर, इसके ऊपर उनको बिलाखिर प्राइम मिनिस्टर का एडवाइज़र पोलिटिकल अफेयर्स के ऊपर तैनात कर दिया गया। और उन्होंने इस एडवाइज़रशिप के दौरान ऐसे-ऐसे बड़े फ़ैसले किए और उन्होंने बड़ी-बड़ी जो अपनी ओपिनियंस दी, जो बाद में मुस्लिम लीग नून के जो ख़ासी काम आई। और सबसे बड़ी उनकी जो राय थी वो थी 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से। और 26वीं आईनी तरमीम जो है, इसके ऊपर जो मेंबर्स की तादाद थी वो चूँकि कम हो रही थी। और राना सनाउल्लाह खान, हमारी इंफॉर्मेशन ये है कि उन्होंने इस हवाले से अपनी राय का इज़हार कर दिया था। लेकिन पार्टी जो है वो, या हुक्मरान था जो है, इस राय को जो है उन्होंने ज़्यादा अहमियत नहीं दी और बिलाखिर जो है वो उन हुकूमत को पहली अटेम्प्ट में ख़ासी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आपको याद है कि राना सनाउल्लाह खान सेनेटर बने तो उसके बाद एक नई जो है डिस्कशन वो पार्लियामेंट में आना शुरू हो गई, सियासी हलकों में आई। वो डिस्कशन ये है कि 27वीं आईनी तरमीम जो है वो एक्सपेक्टेड है। उसमें जो है वो 2-3 बड़े इशू हैं। पहला तो ये है कि असम्बलियों की मुद्दत जो है इसमें 1 साल इजाफे का इम्कान है। दूसरा ये है कि आर्मी चीफ की जो एक्सटेंशन है उसमें इजाफे का इम्कान है। और तीसरी ये है कि सूबों की तादाद में इजाफे का इम्कान है। और इसके अलावा बेशुमार जो आईनी जो उसमें अमेंडमेंट्स हैं, तकरीबन वो 25-30 भी हो सकती हैं। और ये तमाम उसमें 27वीं तरमीम का हिस्सा हैं। और राना सनाउल्लाह खान के सेनेटर बनने के बाद वो तमाम जो 27वीं तरमीम के जो लवाज़मात थे, उसके हवाले से हुकूमत को पास करने के लिए अददी बरतरी हासिल हो गई है। राना सनाउल्लाह खान के सेनेट में पहुंचने से सेनेट में हुकूमत को अब सादा अक्सरियत हासिल हो गई है। उनका मुकाबला था तहरीक इंसाफ की सलमा एजाज के साथ। सलमा एजाज जो हैं, या
پی ٹی آئی نے اس تمام سینیریو میں بائیکاٹ کیا سینٹ کے الیکشن کا، اور رانا ثناء اللہ خان 250 ووٹ لے کے سینیٹر منتخب ہو گئے۔ اور اس الیکشن کے دوران ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ فیصل آباد سے پی پی 117 سے تحریک انصاف کے ایم پی ہیں رانا عبدالرزاق، وہ رانا ثناء اللہ خان کے ساتھ ایک دو میٹنگز میں نظر آئے۔ البتہ انہوں نے اپنی واضح اسٹیٹمنٹ دی، اور اسٹیٹمنٹ میں انہوں نے بتایا کہ وہ سینئر پارلیمنٹیرین ہیں پنجاب سے، سابق اسپیکر ہیں، اور ان سے تعزیت کے لیے اس اجلاس میں موجود تھے، لیکن آپ تصاویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ رانا عبدالرزاق جس طرح بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے واضح طور پہ میسج لگ رہا ہے کہ وہ اپنی کنسینٹ سے بیٹھے ہوئے ہیں اور میٹنگ میں تعزیت کا ماحول نظر نہیں آ رہا۔ رانا عبدالرزاق نے اس حوالے سے وضاحت کی ہے، اس وضاحت کو ہم اکنالج بھی کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم ان کے جو باڈی لینگویج ہے اس تصویر سے، اس ویڈیو سے، اس کو بھی آبزرو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس میں ہمیں لگ رہا ہے کہ یا برادری کی وجہ سے یا رانا ثناء اللہ خان چونکہ خاص سے بڑے کھلاڑی ہیں سیاسی جوڑ توڑ کے حوالے سے، انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے رانا عبدالرزاق کو جو ہے وہ مائل کر لیا ہے۔ بظاہر یوں لگ رہا ہے، ہو سکتا ہے یہ درست ہو۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو میرے خلاف گردش کر رہی ہے کہ میں نون لیگ کے ایک رہنما کے ساتھ موجود تھا۔ میں سب کو یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ میں وہاں پر صرف اسپیکر پنجاب اسمبلی کے ماموں محمد حنیف کی فاتحہ کے لیے وہاں پہ موجود تھا۔ کچھ شر پسند عناصر میرے خلاف پروپوگنڈا کر رہے ہیں، اور میں اس پروپوگنڈے کو یکسر مسترد کرتا ہوں۔ میں عمران خان وجہ سے ایم پی اے منتخب ہوا ہوں، میں اس کا ساتھ چھوڑنے کا کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ ماضی میں ایسی مثالیں نظر آئی ہیں کہ فیصل آباد سے راجہ ریاض کو اور ان کے ساتھ ساتھ نواب شیر وزیر کو، ان دو لوگوں کو جو ہے وہ موٹیویٹ کیا گیا، اور اس کے گرانٹر جو ہے وہ فیصل آباد سے رانا ثناء اللہ خان تھے، اور اس کے علاوہ اسپیکر قومی اسمبلی ریاض صادق تھے، اور ان کے تیسرے جو ہے وہ گرانٹر تھے وہ تھے خواجہ سعد رفیق۔ ان تینوں لوگوں نے جو ہے وہ 2024 کے الیکشن میں راجہ ریاض اور نواب شیر وزیر کے لیے ٹکٹ کا جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کیا۔ یہ تمام صورتحال تھی۔ رانا ثناء اللہ خان کے ڈیرے کے اوپر اب جو ہے خاصا رش ہونے شروع ہو گیا ہے سوشل میڈیا کے اوپر۔ ان کی جو کمپین چل رہی ہے وہ اس طرح کی کمپین چل رہی ہے کہ ہزاروں لوگ ان کو مبارکباد دینے کے لیے بےتاب نظر آ رہے ہیں۔ ان کے ساتھ پرانی اور نئی تصاویر جو ہے وہ کمپین کے طور پہ وہاں پہ سوشل میڈیا کے اوپر ہمیں نظر آ رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ فیصل آباد سے جو ہارے ہوئے مسلم لیگ نون کے ایم پی ایز ہیں، جو 2024 میں جو ہار گئے تھے، 2018 میں انہوں نے کامیابی حاصل کی تھی، وہ ہمیں نظر آئے پنجاب اسمبلی کے ایوان میں، اور رانا ثناء اللہ خان کے ساتھ انہوں نے تصاویر اور ویڈیوز وغیرہ بھی بنائے، اور ان کے علاوہ جو ہے وہ ان کی طرف سے مبارکبادوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اور ان کے ساتھ ایک بڑی ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ رانا احمد شہریار وہاں پہ نظر آئے پنجاب اسمبلی کے سیشن میں، جو کہ پی پی 116 سے جو ہے وہ اپ کمنگ الیکشن میں امیدوار ہو سکتے ہیں، اور اس حوالے سے جو شیڈول فی الحال تو معطل کیا گیا ہے 2 قومی اور 1 صوبائی حلقے کا، لیکن 2 مزید حلقوں میں الیکشن جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے۔ ہم نے پچھلے 2-3 بلاک پہلے جو ہے وہ آپ کو اطلاع دی تھی کہ فیصل آباد سمیت پنجاب کے ان اضلاع میں جہاں پہ فلڈ سچویشن ہے وہاں پہ ضمنی الیکشن جو ہے وہ ملتوی ہو سکتے ہیں، اور الیکشن کمیشن نے اس حوالے سے باضابطہ طور پہ جو ہے وہ اناؤنسمنٹ بھی کر دی ہے کہ ان کانسٹیٹوئنسیز میں ضمنی الیکشن اب نہیں ہوں گے۔ وہ اضلاع جہاں پہ فلڈ نے بیڈلی افیکٹ کیا ہے، جس میں لاہور شامل ہے، جس میں ناروال ہے، اس میں چنیوٹ ہے، اس میں جنگ ہے، اور اس کے علاوہ قصور ہے، اور فیصل آباد کے سراؤنڈنگ کے کچھ ایریاز ہیں، ان تمام ایریاز میں جہاں پہ فلڈ کی سچویشن ہے اور جو ہے وہ بڑا فلڈ ہے، وہاں پہ اربن جو پاپولیشن ہے بیڈلی افیکٹ ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ سرکاری املاک اور دیگر معاملات جو ہیں وہ برے طریقے سے متاثر ہو رہے ہیں۔ ایسے حالات میں غالب امکان یہی ہے کہ ضمنی الیکشن جو فلڈ کے متاثرہ اضلاع ہیں وہاں پہ اگر ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں تو ان اضلاع میں ان الیکشن کو تھوڑا پینڈنگ کر دیا جائے، امکان ہے اس حوالے سے۔ یہ ہمارا آج کا بلاگ تھا۔ مزید اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہے گا۔ ہمارا چینل ہے لائل پور پلس، اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور ایمان کی سلامتی دے۔ اللہ حافظ۔